बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम इशफाक अब्बासी है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जानिए विद इशफाक अब्बासी। आज औलाद की तालीम और तरबियत के हवाले से हम दूसरा सेकंड पार्ट कर रहे हैं। पहले पार्ट आप लोगों ने सुन लिया होगा और आज दूसरे पार्ट पे हम बात करेंगे तरबियत पे। मेनली तरबियत पे हम बात करेंगे क्योंकि तरबियत असल में माँ के पेट से ही शुरू हो जाती है। तालीम दुनिया के पेट से शुरू होती है और हिसाब कब्र के पेट से शुरू होता है। पहले मैंने कहा आपको थोड़ा सा इस ज़ाविये से बता दूँ। अब देखिए जो अभी एक तहकीक आई है सामने, उसमें बताया गया है कि पैदाइश से लेकर 8 साल तक, बच्चे की पैदाइश से लेकर 8 साल तक बच्चा अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा ज़्यादा और जल्दी सीखता है, जिसमें उसकी ज़हानत होती है, जज़्बात होते हैं, उसकी जिस्मानी नशोनुमा होती है। अब इन चीज़ों से बच्चा बहुत तेज़ी के साथ गुज़र रहा होता है। यही टाइम होता है हमने कि अपने बच्चे की तरबियत के ऊपर फोकस करें। स्कूलिंग तो उसकी बाद में शुरू होती है, लेकिन ये बच्चे, जैसे मैंने पहले कहा था कि बच्चे की गोद से, माँ की गोद से ही बच्चे की तरबियत होना शुरू हो जाती है। मैं बच्चों के हकूक़ भी आपसे शेयर करूँगा वालिदैन से। अक्सर वालिदैन को पता तो होता है, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि ये हमारे औलाद के हकूक़ हैं। हमें वालिदैन को भी अपने बच्चों के हकूक़ के बारे में इल्म होना चाहिए। अब देखें कि जितनी अच्छी तरबियत होगी, जितनी अच्छी तरबियत होगी, उतनी ही अच्छी आदतें बनेंगी। बच्चों की उतनी ही अच्छी आदतें बनेंगी। इसलिए बच्चों की आदतों पर वालिदैन को भरपूर तवज्जो देनी चाहिए, भरपूर तवज्जो देनी चाहिए। बच्चों की आदत कैसे डेवलप करनी है, कैसे उनको अच्छे काम पर शाबाश देना है, कैसे हौसला अफजाई करनी है, कोई इनाम देना है, कोई अच्छा काम करेंगे और गलत काम पर उन पे तनकीद भी करें। ठीक है। अब हमारे पास दो हथियार हो गए। एक हो गया हमारे पास उसकी तनकीद का, बच्चों पे तनकीद करनी है, अपनी नाराज़ी शो करनी है। नाराज़गी मैंने लफ्ज़ नहीं कहा, नाराज़ी असल लफ्ज़ उर्दू में नाराज़ी ही है। तो नाराज़ी बच्चों से शो करनी है अगर वो गलत काम करें, और उनको हौसला अफजाई करनी है, इनकरेज करना है अगर वो अच्छा काम करें। इससे क्या, इससे बच्चे होगा क्या, इससे होगा यहाँ से हमारे बच्चों के रवैये बनेंगे, और जब ये रवैये बनेंगे तो इन सब चीज़ों का जो मजमुआ बनेगा वो होगा किरदार, वो करैक्टर होगा जिसकी तलाश में हम निकले हुए हैं और जो इस वक्त हमारी राहों से बहुत दूर निकल गया हुआ है। हमने उस पे फोकस करना है कि बच्चों की तरबियत पे बात करनी है, बच्चों की रवैयों पे, अपना आदात पे बात करनी है, बच्चों के रवैयों पे बात करनी है, और आखिर में हमने बच्चों का किरदार बनाना है। और यही स्पैन ऑफ टाइम है जो कि 8 साल की मैंने पहले गुजारिश की है तहकीक के मुताबिक। आज अगर हमने अपनी नस्ल को कंट्रोल ना किया तो आइंदा 10 से 15 सालों में हमारी एक ऐसी नस्ल तैयार होगी जिनकी जो आदात होंगी वो डिप्रेशन का शिकार होंगे, एंग्जाइटी का शिकार होंगे, नफ्सियाती मरीज़ होंगे हमारी जो नस्ल होगी, और रिश्तों का तकद्दुस उनको समझ नहीं आएगा, और सबसे बढ़कर वो सुसाइड अटेम्प्ट्स की तरफ जाएंगे। अल्लाह माफ़ करे, ये जुमला सख्त है लेकिन मुझे ये कहना पड़ रहा है। अब हो क्या रहा है कि अभी जो लेटेस्ट एक वो रिसर्च आई है वो कहती है कि इस वक्त दुनिया में जो एडिक्शन के हवाले से जो तहकीक सामने आई है, वो कहते हैं कि इस वक्त दुनिया में सबसे ख़तरनाक तरीन एडिक्शन जो है मोबाइल एडिक्शन हो गई है। इनके मोबाइल को जो बच्चा बार बार देखता है उसको ये समझा जाता है कि यार ये मोबाइल एडिक्टेड है, ये बच्चा मोबाइल एडिक्टेड है। इस मोबाइल एडिक्शन से हमने अपने बच्चों को दूर रखना है। मैं आपके सामने एक मिसाल रखना चाहता हूँ कि अगर आपको ये ऑप्शन दी जाए कि आपके बच्चे के एक हाथ में मोबाइल रख दें और मोबाइल रख दें या आग का अंगारा रख दें, तो आप बच्चे के हाथ पे अंगारा रख दें लेकिन मोबाइल ना दें उसको, बिल्कुल ना दें। होता क्या है कि हमारी जो मदर्स हैं, हमारी जो माएँ हैं, वो करती क्या है, वो अपने घर काम के काज में इतनी मसरूफ़ होती हैं कि जो इस उम्र के बच्चे होते हैं जो स्कूल गोइंग नहीं होते, वो उनको बच्चों के वो जो छोटे छोटे क्लिप्स हैं वो लगा कर देते हैं। अब वो बच्चे उसको सुन कर उनके
اسٹیٹ آف مائنڈ میں کہیں نہ کہیں وہ فیل ہو رہی ہوتی ہے. جو کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ 1 سال سے ماں بچے کی پیدائش سے لے کر 8 سال تک وہ بچہ بڑی تیزی سے چیزوں کو سیکھ رہا ہوتا ہے. اب وہ جب یہ دیکھتا ہے کہ یہ بہت اہم چیز ہے جو میری ماں نے مجھے دی ہے، تو اس کا اس کے اندر ادراک شروع ہو جاتا ہے. اب وہی اگر ہم اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دیں گھر پہ، تربیت قرآن کی کریں، اخلاق سکھائیں ان کو، سچ بولنا سکھائیں ان کو وقت دیں، موبائل کے حوالے نہ کریں، پلیز موبائل کے حوالے نہ کریں، ان کو اپنے حوالے سے ان کی تربیت کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ بچہ، ایک عام بچہ جو موبائل کی پیدائش ہے اور ایک عام بچہ جو ماں کی گود کی پیدائش ہے، اس میں زمین و آسمان کا فرق ہوگا. اب میں بچے کی پیدائش سے لے کر اس کے پرورش تک کے بچوں کے جو اولاد کے حقوق ہیں وہ آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں، بینگ اے مدر اور بینگ اے فادر. دیکھیں، جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کے لیے ماں اور باپ کو نیک اور صالح اولاد کی دعا کرنی چاہیے. یہ بچے کا حق ہے جو کہ والدین کو کرنی چاہیے. پھر ماں کے پیٹ میں اس کی حفاظت کرنی چاہیے، یعنی کہ جتنا میکسیمم ہو سکتا ہے ماں کو اس اپنے بچی یا بچے کے لیے اس کی حفاظت کرنی چاہیے. یہ تو ہوگی پیدائش سے پہلے کی اس کے حقوق. اب جب وہ پیدا ہوا ہے بچہ، تو پیدائش کے بعد کے اس کے حقوق کیا ہیں، وہ بھی بہت ہی آسان ہے. لیکن ہم کرتے تو ہوں گے، ڈیفینیٹ کرتے ہیں، لیکن کیا ہمیں معلوم ہے کہ یہ اس بچے کے حقوق ہیں؟ لیکن وہ میں آپ سے اس کو ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں. نمبر 1 کہ بچے کو جب وہ پیدا ہو تو اذان دینا اس کا حق ہے، اس کے کان میں اذان اور اقامت دینا اس کا حق ہے. عقیقہ کرنا اس کا حق ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہم بچوں کی سالگرہ تو کرتے ہیں، لیکن بچوں کے شاید حقیقے بھول جاتے ہیں. حقیقہ سنت ہے، وہ ضرور کرنا چاہیے. سالگرہ کے بارے میں بات نہیں کروں گا. اچھے نام کا انتخاب کرنا چاہیے، بچے کا اچھا نام رکھنا چاہیے. دودھ اور اس کی غذا کا بندوبست کرنا چاہیے. اسلامی تعلیم و تربیت اس کا حق ہے، وہ دیں اس کو. شفقت اور ہمدردی سے پیش آنا چاہیے. اولاد کے درمیان عدل و انصاف کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. باپ کے نام و نسب کی طرف اس کو منسوب کرنا چاہیے، کہ باپ کا نام اور نسب کیا ہے اس کی طرف اس کو منسوب کرنا چاہیے. دستور کے مطابق اولاد پر خرچ کریں. جیسے میں نے کہا نا کہ اولاد کے درمیان عدل و انصاف کریں، اس کے ساتھ ساتھ دستور کے مطابق جو آپ کا حالات اجازت دیتے ہیں اس کے مطابق اپنے بچوں پہ خرچ کریں. ان کو پھر اتنا پڑھائیں، اتنا ان کو کریں کہ وہ روزگار کے قابل ہو جائیں. اور غلطی اور کوتاہی پر معاف کریں اگر وہ غلطی اور کوتاہی کرتا ہے، لیکن جیسے میں پہلے گزارش کی کہ اپنی ناراضی اور اپنی خوشی دونوں بچوں سے ضرور شیئر کریں، تاکہ ان کو پتہ ہو کہ ہمارے والدین کس چیز پہ خوش ہوتے ہیں اور کس چیز پر ناراض ہوتے ہیں، اور مناسب جگہ پر اس کی شادی کریں، ٹھیک ہے. اور 14واں اس کا جو حقوق ہے، اگر میں کو بھولا نہیں تو میرا خیال ہے اس کا 14واں جو ہے وہ یہ ہے کہ اولاد کے لیے دعائیں خیر کرتے رہیں، اولاد کے لیے دعائیں خیر کرتے رہیں. اور ایک اچھی بات کیا ہے کہ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے کہ باپ کی رضا میں اللہ کی رضا ہے. باپ اگر اپنی اولاد سے خوش ہے تو بچے کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ارشبہ میرا رب بھی مجھ سے خوش ہے. اگر باپ ناراض ہے تو اس کا مطلب ہے کہ میرا رب بھی مجھ سے ناراض ہے. یہ اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا بچوں. اور اب میں اگلی جو ہم ویلاگ کریں گے اس میں ہم بات کریں گے اپنا والدین کا احترام، ان کا مقام، اس میں ہم بات کریں گے انشاءاللہ. تو ابھی میں فی الحال یہ ایک ڈیولپنگ ساری اسٹوری ہے، یہ ڈیولپنگ ویلاگز ہیں. ان میں ہم وقتاً فوقتاً آپ کے ساتھ اولاد کے حوالے سے بھی مخاطب ہوں گے، والدین کے حساب سے بھی مخاطب ہوں گے. تو یہ ابھی فی الحال میں اسی پہ ویلاگ کو ختم کرتا ہوں ایک اچھی بات کہتے ہوئے کہ اچھی بات یہ ہے کہ تعلیم کی کمی کو تربیت پورا کر سکتی ہے، لیکن تربیت کی کمی کو تعلیم پورا نہیں کر سکتی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.